जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान में आईनी बहरान जारी है, बल्कि पूरा मुल्क आईनी बहरान की लपेट में है। इलेक्शन दो सूबों के कहीं दूर दूर भी दिखाई नहीं दे रहे। सदर मुमलिकत ने खत लिखा था, जैसे आपको पता होगा कि सदर आरिफ अलवी ने खत लिखा था शहबाज शरीफ साहब को, वजीर आजम शहबाज शरीफ को, और कहा था कि आपने इलेक्शन मुलतवी कर दिए मेरी मुशावरत के बगैर। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सदर साहब देंगे इलेक्शन की डेट पंजाब में, और मैंने इलेक्शन कमीशन की मुशावरत के बाद इलेक्शन की डेट दी पंजाब में, और फिर इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल भी दिया, और उसके बाद अचानक रात गए, एक दिन रात गए इलेक्शन मुलतवी कर दिए इलेक्शन कमीशन ने। तो ये मेरी मुशावरत के बगैर हुआ है, ये आईनी खिलाफ वर्जी है, आईनी खिलवाड़ है, आइन का मजाक उड़ाया गया है, और मुझसे मुशावरत किए बगैर सब कुछ किया गया है। और सदर मुमलिकत ने अपने उस खत में, सदर आरिफ अलवी ने, जो पाकिस्तान में इस वक्त तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है, जो गिरफ्तारियां, जो छापे, जो मुकदमे, जो मार कुटाइयां, जो तशद्दुद, जो फेंटियां, जिसमें अरश शरीफ शहीद हो चुका, जिले शाह जान की बाजी हार चुका, और सैकड़ों मुकदमात बन चुके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर। इमरान खान कह रहे हैं कि उन पर 150 के करीब मुकदमे बन चुके हैं। तो इन सारों का हवाला देकर सदर मुमलिकत ने कहा कि ये इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है, और उन्होंने आइन के आर्टिकल 105, 112, 224 2 के हवाले दिए, और कहा कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाना आइन की आइन कहता है कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाएं। सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाएं, और वफाक इलेक्शन कमीशन को तमाम वसाइल मुहैया करे। याद रहे, जिस दिन सदर मुमलिकत ने यह खत लिखा था, उसी दिन मौलाना के समधी जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हैं गुलाम अली साहब, उन्होंने भी इलेक्शन मुलतवी कर दिए, यानी इलेक्शन की डेट तब्दील कर दी। पंजाब में तो इलेक्शन कमीशन ने मुलतवी कर दिए थे, और खैबर पख्तूनख्वा में मौलाना साहब के समधी ने, मौलाना साहब के समधी होने का वो उठाया, और वो आईनी अपने किरदार को पीछे रखा और रिश्तेदारी को आगे रखा, और इलेक्शन मुलतवी कर दिए। और सदर मुमलिकत ने अपने खत में यह भी कहा कि आइन का आर्टिकल 46 हक देता है कि वजीर आजम सदर से मुशावरत करें। उसका जवाब गुज़श्ता रोज आ गया सदर आरिफ अलवी को, जब यह खत मिला वजीर आजम शहबाज शरीफ को। तो उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब बोले, और उन्होंने तनकीद की सदर पर, और उसका तनकीद का लुब्बे लुबाब ये था कि अपनी हदूद में रहें, औकात में रहें। उसके बाद सदर मुमलिकत ने आजम नज़ीर तारड़, जो उनके वजीर कानून हैं, उनसे मुशावरत की, नवाज शरीफ को फ़ोन किए, मौलाना साहब से बात की, जरदारी साहब से बात की, और फिर 5 सफाती खत लिख के भेजा सदर को, और जो गुज़श्ता रोज सदर को मिला, और जिसके नुकात ये हैं कि आपने कहा कि इंसानी हकूक के खिलाफ वर्जी हो रही है, आप सिर्फ पीटीआई के हकूक के अलमबरदार बन गए। हम आइन पर सख्ती से आइन पर सख्ती से अमल दरामद कराएंगे। फिर उन्होंने कहा कि आर्टिकल 248(3) के तहत शफाफ इंतखाबात करवाना हुकूमत और इलेक्शन कमीशन का फर्ज है, लेकिन इस वक्त शफाफ इंतखाबात हो नहीं सकते, लिहाजा इसलिए इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात मुलतवी किए। और उन्होंने ये भी कहा, जिसका लुब्बे लुबाब था पीटीआई के हवाले से बात करते, उनके बयानों पर, उनके मुकदमों पर, उनकी पुलिस हमलों पर, या उनके जो अभी तर्ज अमल रहा है कि पीटीआई के करतूतों पर भी नजर दौड़ाएं सदर। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि आइन कहता है कि सदर हमारी मानेगा, मतलब वजीर आजम और काबीना की मानने के पाबंद है, हम उन सदर साहब की, आपकी बात मानने के पाबंद नहीं है। और ये जो आपका खत है, ये पीटीआई की प्रेस रिलीज है, ये पीटीआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस नुमा ये खत है। तो कहने का मकसद ये है कि आईनी बुरहान जारी है। वजीर आजम शहबाज शरीफ को पता है कि आइन का मजाक वो उड़ा रहे हैं, उनको पता है कि वो आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, उनको पता है कि वो आइन का खिलवाड़ कर रहे हैं, उनको पता है कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट जा रहे हैं, उनको पता है कि वो सुप्रीम कोर्ट उन पर तौहीन अदालत भी लग सकती है। वजीर यूसुफ रजा गिलानी को सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि खत लिखें स्विस हुकाम को,
زرداری صاحب کے جو وہ پیسوں اور وہ جو سارے اس حوالے سے اکاؤنٹس کے حوالے سے انہوں نے خط نہیں لکھا تھا، تو یوسف رضا گیلانی کو نائل کیا تھا سپریم کورٹ نے، تو شہباز شریف پر یہ نائلی کی تلوار بھی لٹک رہی ہے۔ لیکن جس طرح اس وقت یوسف رضا گیلانی نے اپنے آئینی منصب کا خیال نہیں کیا، آصف علی زرداری سے اپنی غلامی کا حق ادا کیا، اسی طرح آج شہباز شریف اپنے نہ آئینی منصب کا حق ادا کر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن بھی آئینی اپنی طریقہ کار نہیں ادا کر رہا، گورنرز کوئی مولانا صاحب سے وفاداری نبھا رہا ہے، کوئی مسلم لیگ سے وفاداری نبھا رہا ہے، اور یوں آئینی بحران انتہا پر پہنچا ہوا ہے۔ ملک جو پہلے دہشت گردی کے بحران میں ہے، معاشی بحران میں ہے، سیاسی بحران میں، اوپر سے آئینی بحران میں، ان ساروں نے مل کر ڈال دیا اسے۔ اور شہباز شریف پر بھی توہین عدالت لگ سکتی ہے، الیکشن کمیشن پر بھی، کہ آپ ڈیٹ کیسے دے سکتے ہیں؟ آپ تو خود بتاتے تھے کہ آئین کی روح سے آپ ڈیٹ دینے کے پابند نہیں، ڈیٹ نہیں دے سکتے آپ نے نئی ڈیٹ کیسے دے دی الیکشن کی؟ اور گورنر سے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ بھئی آپ کا کام، گورنر خصوصی طور پر گورنر خیبر پختونخوا جو مولانا صاحب کے سمدھی ہیں، ان سے پوچھا جا سکتا ہے کہ بھئی آپ تو پہلے بھی آئینی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے تھے، اور پھر آپ نے ایک ڈیٹ بھی دی تھی الیکشن کی، اور پھر اس کے بعد ڈیٹ بدلنے کا کیا آپ کو طریقہ کار؟ کہاں سے آپ کو الہام ہوا کہ یہ انتخابات پرامن یا شفاف نہیں ہو سکتے؟ آپ کا کام ہے ڈیٹ دینا۔ لیکن چونکہ کھلواڑ ہو رہا ہے آئین کا، اس وقت ملک میں کوئی آئین نہیں کی بات نہیں ہو رہی، کوئی اصول کی بات نہیں ہو رہی، کوئی منطق کی بات نہیں ہو رہی، کوئی اخلاقیات کی بات نہیں ہو رہی، بات ایک ہی ہو رہی ہے کہ عمران خان اس وقت الیکشن میں جانا نہیں، کیونکہ ہم ہار جائیں گے، اور ہم ہاریں گے تو عمران خان جیت جائے گا، اور عمران خان جیتے گا تو اقتدار میں آ جائے گا، لہٰذا عمران خان کو نہ اقتدار میں آنے دینا ہے، نہ ہم نے اس وقت الیکشن میں جانا ہے۔ پہلے عمران خان کو فکس کریں گے، نااہل کریں گے، جیلوں میں ڈالیں گے، اس کے بعد پھر سوچیں گے۔ جب تک عمران تحریک انصاف ٹوٹے گی نہیں، جب تک ان کی مقبولیت ڈاؤن نہیں ہوگی، تب تک ہم الیکشن نہیں کروائیں گے۔ باقی سب بہانہ ہے، اصل میں عمران خان نشانہ ہے، اور عمران خان کی مقبولیت نشانہ ہے، باقی سب بہانہ بازی ہے۔ اور اب سپریم کورٹ میں جیسا کہ یہ کیس جا چکا ہے، سپریم کورٹ میں تحریک انصاف جا چکی ہے کہ آپ آئین کی بھی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور آپ کے حکم کی بھی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ اب سپریم کورٹ اس پہ فیصلہ کرے گی، لیکن ڈر یہ ہے، خدشہ یہ ہے، اور یہ خود اللہ نہ کرے ایسا ہو کہ یہ حکومت سپریم کورٹ کے سامنے آمنے سامنے آ جائے، سپریم کورٹ دوبارہ کہے کہ انتخابات کروائیں، اور یہ پھر کوئی آئیں بائیں شائیں کریں، اور اس طرح ایک انارکی پھیلنے کی، ایک تصادم کی، ایک وائلنس کی، اور ایک جس کی لاٹھی اس کی بھینس والی سچویشن نہ بنے۔ برے حالات ہیں، اور صدر اور وزیر اعظم کے دفتر میں 1 کلومیٹر کا فاصلہ بھی نہیں ہے، قریب دفتر ہیں اسلام آباد میں، لیکن وہ کبھی وہ خط اس کو لکھ رہے ہیں، کبھی وہ اس کو خط لکھ رہے ہیں، اور آئینی بحران انتہا پر پہنچا ہوا ہے، اور یہ ملک تماشا بن چکا ہے، بنانا ریپبلک بن چکا ہے، اور یہ جو ان چھوٹے لوگ بڑے عہدوں پر آ گئے، انہوں نے قوم اور ملک کا حشر نشر کر دیا ہے۔ ایک عمران خان کی مقبولیت اور ایک عمران خان کو اقتدار میں نہ لانے کے لیے یہ سپریم کورٹ کے بھی سامنے ہیں، اور آئین کی بھی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ تو اللہ فضل کرے اس ملک پر، اللہ رحم کرے اس ملک پر، کوئی معجزہ ہو جائے تو شاید ہم اس بھمر سے نکل سکیں، ورنہ تصادم، انارکی، وائلنس اور مزید آئینی کھلواڑ نظر آ رہا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔